अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं खालिद सईद और आप देख रहे हैं मेरा चैनल रुबात टीवी। नाज़रीन किराम, साइंस एक ऐसी चीज़ है जिसने इंसान की पूरी ज़िंदगी को बदल कर रख दिया है। आम तौर पर साइंस हमारे सामने जो चीज़ पेश करती है वो पूरी तरह रिसर्च और एक्सपेरिमेंट के बाद पेश करती है। यही वजह है कि पूरी दुनिया में साइंस की बयान करदा बातों को माना जाता है और लोग साइंटिफिक चीज़ों पर पूरी तरह से अमल भी करते हैं, क्योंकि उनको लगता है कि जो चीज़ भी साइंस हमारे सामने अपनी तहकीक और एक्सपेरिमेंट के बाद पेश करती है वो यकीनन सच ही होगी। लेकिन आज आपके सामने मैं चंद ऐसी चीज़ें पेश करूंगा जिनको गलती से साइंसदानों ने कुछ और समझकर पेश कर दिया था, जबकि साइंटिफिक रिपोर्ट्स कुछ और बताती हैं। ये ऐसी साइंसी गलतफहमियां हैं जिन पर आज ना सिर्फ हम यकीन रखते हैं बल्कि उन पर अमल भी करते हैं। मिसाल के तौर पर सबसे पहले बात करते हैं रोज़ाना पानी के 8 गिलास पीने से। आपने अक्सर ये पढ़ा या सुना होगा कि अच्छी सेहत के लिए रोज़ाना पानी के 8 गिलास पीने चाहिए। 1945 में न्यूट्रिशनल काउंसिल के तहत की जाने वाली एक साइंटिफिक रिसर्च के मुताबिक एक बालिग इंसान को तकरीबन 8 गिलास रोज़ाना पानी पीना चाहिए था। असल में इस रिपोर्ट में ये बताया गया था कि तकरीबन 8 गिलास माया इस्तेमाल करना चाहिए, यानी लिक्विड का लफ्ज़ इस रिपोर्ट में इस्तेमाल किया गया, जो कि गलती से कुछ लोगों ने पानी के माने में इस्तेमाल करना शुरू कर दिया और ये बात इतनी मशहूर हो गई कि लोग इसको ऑथेंटिक रिसर्च के साथ जोड़ना शुरू हो गए, जबकि ये एक गलत फहमी है। हकीकत ये है कि इंसान को शरबत, पानी, कॉफ़ी और दीगर जूसेस की सूरत में लिक्विड कम से कम 8 गिलास रोज़ाना लेना चाहिए, क्योंकि इंसान के जिस्म का 75% हिस्सा पानी पर मुश्तमिल होता है। यही वजह है कि हमारा सारा निज़ाम इंतज़ाम इसी पर ठहरा होता है। लेकिन कुछ लोगों ने गलती से इसको पानी समझ लिया और ये बात मशहूर कर दी कि साइंसी रिपोर्ट के मुताबिक 8 गिलास पानी पीना चाहिए रोज़ाना, जबकि ये एक साइंटिफिक एरर था। दूसरा साइंटिफिक एरर, कम रोशनी में पढ़ने से नज़र कमज़ोर हो जाती है। अमूमन हर घर में बच्चों को कम रोशनी में पढ़ने से रोका जाता है। ये ख्याल आम है कि कम रोशनी में पढ़ने से नज़र कमज़ोर हो जाती है। ये बात इसलिए भी हकीकत के करीब महसूस होती है कि अगर आप कुछ देर तक मध्यम रोशनी में मुताला करें तो आपको अपनी आंखों पर बोझ सा महसूस होने लगता है और मुमकिन है कि कुछ अल्फाज धुंधले भी महसूस होने लगे। साइंसदान इस मफरूज़े से इत्तिफाक नहीं करते। उनका कहना है कि मध्यम रोशनी में पढ़ने से आंखों के असाब पर दबाव पड़ सकता है, जिससे आर्जी तौर पर लफ्ज़ धुंधलाए जा सकते हैं, लेकिन आंखों को कुछ देर बाद आराम मिल जाता है। इसका बिल्कुल भी बेनाई के साथ कोई ताल्लुक नहीं। इससे आई सेट बिल्कुल वीक नहीं होती। ये बस एक मशहूर मफरूज़ा है जिसका हकीकत के साथ कोई ताल्लुक नहीं, जबकि हमने अभी तक कोई ऐसा केस नहीं देखा जो मध्यम रोशनी की वजह से आंखों की कमज़ोरी का शिकार हुआ हो। नाज़रीन, तीसरा फैक्ट ये है कि शेव करने से बाल घने और तेज़ी से निकलते हैं। आमतौर पर यह तसव्वुर किया जाता है कि शेव करने से बाल ना सिर्फ तेज़ी से निकलते हैं बल्कि वो घने भी हो जाते हैं और उनकी रंगत भी गहरी होती है। इस फैक्ट को जानने के लिए 1928 में एक साइंटिफिक रिसर्च की गई, जिससे ये पता चला कि शेव का बालों के बढ़ने की रफ्तार, उनकी मोटाई और उनकी रंगत के गहरे होने से कोई ताल्लुक नहीं होता, बल्कि हकीकत ये है कि ऐसा कुछ भी नहीं होता। ये सिर्फ नज़र का धोखा है। होता यूँ है कि शेव करने के बाद बाल एक साफ जिल्द पर निकलते हैं, जिसकी वजह से वो ज़्यादा नुमाया नजर आते हैं और देखने वाले को ये लगता है कि बाल पहले से घने हो गए हैं। चौथा और मज़ेदार फैक्ट ये है कि हम अपने दिमाग का सिर्फ 10% हिस्सा इस्तेमाल करते हैं। ये तसव्वुर आम है कि हम अपने दिमाग का बहुत ही कम हिस्सा इस्तेमाल करते हैं, यानी ज़्यादा से ज़्यादा 10% हिस्सा हम अपने दिमाग का इस्तेमाल करते हैं। एक साइंसी अंदाजे के मुताबिक इंसानी दिमाग में 1 खरब से ज़्यादा न्यूरॉन होते हैं। न्यूरॉन वो हैं जो याददाश्त और दूसरे अमूर को सरअंजाम देने में मदद देते हैं। दिमाग के सीटी स्कैन और उसकी कारकर्दगी को जानने के लिए जदीद टेक्नोलॉजी से कबल माहिरीन का ख्याल ये था कि दिमाग में मौजूद न्यूरॉन की तादाद हमारी ज़रूरत से कहीं गुना ज़्यादा है, इसलिए दिमाग का एक बहुत बड़ा हिस्सा इस्तेमाल ही में नहीं आता। लेकिन जदीद रिसर्च के मुताबिक इंसान का दिमाग 100% काम करता है
اگر اس کا صرف 10% حصہ کام کرے تو باقی 90% حصہ کس کام آئے گا؟ حالانکہ کوئی چیز بھی اللہ تعالیٰ نے بیکار پیدا نہیں کی۔ یہی وجہ ہے کہ انسان کا پورا دماغ کام کرتا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ انسان کے بنیادی طور پر دماغ کے 2 حصے ہیں، ایک سب کانشیس میں کام کرتا ہے اور دوسرا کانشیسلی کام کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ لوگوں نے یہ بات پھیلا دی اور مشہور کر دی کہ انسان کا دماغ صرف 10% کام کرتا ہے، جو کہ غلط تصور ہے۔ ناظرین، 5واں اور بڑا مزیدار فیکٹ یہ ہے کہ انسان اپنی 5 سینسز سے ہی کام لیتا ہے۔ یہ ایک بہت بڑا اور پرانا تصور ہے جس کو یونانی مفکر ارسطو نے پیش کیا تھا۔ اس کا خیال یہ تھا کہ انسان صرف دیکھنے، سننے، چھونے، چکھنے اور سونگھنے ہی کی حس رکھتا ہے۔ ان 5 حواس کے ذریعے ہی وہ چیزوں کو محسوس کرتا ہے۔ اس کے علاوہ چھٹی حس پائی ہی نہیں جاتی، بلکہ چھٹی کے علاوہ کوئی بھی حس موجود ہی نہیں ہے۔ یہ ایک ایسی چیز تھی جس کو لوگوں نے سائنٹیفکلی بھی مان لیا تھا، جبکہ حال ہی میں یہ بات غلط ثابت ہو گئی ہے۔ جدید سائنسدانوں نے اس بات کا کھوج لگایا ہے کہ انسان کے اندر صرف 5 حواس ہی کام نہیں کرتے، بلکہ 20 تک حواس انسان کے اندر کام کرتے ہیں۔ یہ خاص طرح کے حواس ہیں جو 20 قسموں میں ڈیوائیڈ ہیں، جن کے ذریعے انسان درد، بھوک، پیاس، دباؤ، توازن، رفتار اور حرارت وغیرہ محسوس کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اگر صرف ان 5 پر ہی انسان انحصار کر لے تو انسان کی زندگی دشوار ہو جائے۔ یہ ایک سائنٹیفک فلا تھا جو عام لوگوں کو سمجھ نہیں آیا، جبکہ جدید سائنس نے اس کو غلط ثابت کر کے دکھایا ہے۔ ناظرین کرام، 6واں اور مزیدار فیکٹ یہ ہے کہ سردی اور بخار کا آپس میں کوئی تعلق نہیں۔ جی ہاں دوستو، موسم سرما میں اکثر لوگ گرم کپڑے اس لیے پہنتے ہیں کہ کہیں ان کو بخار نہ ہو جائے، لیکن سائنسدانوں کے مطابق حقیقت یہ ہے کہ بخار ہونے کا موسم سرما کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، اور نہ ہی اس کے لیے گرم کپڑے پہننا ضروری ہے۔ بخار ایک خاص طرح کا وائرس ہوتا ہے۔ اس کا درجہ حرارت کم یا زیادہ ہونے سے کوئی تعلق نہیں ہوتا، اور یہ ایسا وائرس ہے جس کی امیونٹی کبھی بھی انسان کے اندر پوری طرح نہیں ہوتی۔ بعض اوقات اس کی امیونٹی انسان میں کم بھی ہو سکتی ہے اور زیادہ بھی ہو سکتی ہے، جبکہ ہم ایک لمبے عرصے تک یہی سمجھتے رہے کہ سردیوں میں اگر ہم گرم کپڑے نہیں پہنیں گے تو بیمار ہو جائیں گے، جبکہ جدید سائنس نے اس کو غلط ثابت کر دیا ہے۔ ایک اور مزیدار فیکٹ یہ ہے کہ دل کی دھڑکن بند ہو جاتی ہے۔ عام طور پر یہ خیال کیا جاتا ہے کہ جب ہم چھینکتے ہیں تو ہمارے دل کی دھڑکن کچھ دیر کے لیے رک جاتی ہے۔ آپ خود سوچئے کہ اگر ایسا حقیقت میں ہونے لگے تو پھر 2-3 چھینکیں ایک ساتھ آنے پر تو انسان مر جائے، جبکہ ایسا نہیں ہوتا۔ جدید سائنس نے یہ ثابت کیا ہے کہ انسان کی چھینک انسان کے دل کی دھڑکن کو نہیں روکتی، بلکہ یہ تو ایک خاص رفتار میں دل کی دھڑکن کو زیادہ کر دیتی ہے۔ اگر دل کی دھڑکن ایک لمحے کے لیے بھی رک جائے تو انسان زندہ نہیں رہ سکتا۔ اور آخر میں ایک بڑا ہی مزیدار فیکٹ آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ پوری دنیا کے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ دانتوں کا اصل رنگ سفید ہوتا ہے، جبکہ جدید سائنس نے اس کو غلط ثابت کیا ہے۔ حال ہی میں یونیورسٹی آف کولراڈو میں یہ ایک ریسرچ پیپر شائع کیا گیا جس کے مطابق انسانی دانتوں کی اصل رنگت ہلکی سی پیلی ہے، پوری طرح سے پیلی نہیں، ورنہ وہ تو گندگی شمار ہوگی۔ ہلکا سا پیلا پن انسانوں کے اصل دانتوں کی رنگت ہے، جبکہ ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ انسان کے دانت تو سفید ہوتے ہیں۔ اسی لیے ہمیں ٹوتھ پیسٹ اور دوسرے منجن بیچنے والے ادارے اپنے اشتہاروں میں سفید اور چمکدار دانتوں کو ہی صحت کی علامت قرار دیتے ہیں، جبکہ یہ ایک بہت بڑا دھوکہ تھا۔ اگر آپ جان گئے ہیں تو آپ کو عجیب لگا ہوگا۔ دوستو، مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ کیا آپ ان سائنٹیفک ایررز کے بارے میں پہلے سے جانتے تھے، اور اگر جانتے تھے تو وہ کون سا فیکٹ تھا، اور آپ کو ان میں سے کون سا فیکٹ اچھا لگا۔ اب میں ملوں گا آپ سے ایک نئی اور انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔